अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफ़ना अला साइरिल उमम बिरिसालति मन इख्तस्सहु बिजवामिल कलिमि व जवाहिरिल हिकम मा नतकल लिसानु बिमदहिहि व नसखल कलम अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन मुकर्रम, मैं सिर्फ़ इतना अर्ज़ करूँगा कि हिंदुस्तान में फ़िरक़ा गैर मुक़ल्लिदीन का ज़ुहूर कैसे हुआ, उसके असबाब क्या हैं, उनके पीछे किन का हाथ है और उन्होंने किस वजह से इस फ़िरक़े की ज़रूरत महसूस की। याद रखें, ये फ़िरक़ा पूरे आलम इस्लाम में जमाती तौर पर नहीं था, लेकिन सिर्फ़ हिंदुस्तान ऐसा मुल्क है जिसमें ये फ़िरक़ा कहीं कहीं मौजूद है। अक्सरियत इसकी नहीं है, कहीं कहीं मौजूद है। ये फ़िरक़ा हिंदुस्तान में भी अंग्रेज़ की मरहून मिन्नत है। जब हिंदुस्तान में अंग्रेज़ ने अपने मनहूस कदम जमाए, अंग्रेज़ इस्लाम का तो सख्त दुश्मन है, उसने एक उसूल बनाया, लड़ाओ हुकूमत करो। उसमें मजहबी आज़ादगी भी है। मजहबी आज़ादगी का मतलब ये है कि जो शख्स जौन सा मसलक इख्तियार करना चाहे वो इख्तियार कर सकता है अपनी मर्ज़ी से, कभी हम्बली, कभी शाफ़ी, कभी मालकी, कभी हनफी। तो ये उसने एक जहन दिया, ये उसने तसव्वुर दिया और मजहबी आज़ादी उन्होंने दी। मजहबी आज़ादगी की वजह से फितने खड़े हुए। वो मनहूस ये समझता था कि मजहबी आज़ादगी इन लोगों को मिलेगी तो मजहबी आज़ादगी जो है ये तमाम फितनों का मंबा और जड़ है। अगर मजहबी आज़ादगी मिल जाए तो उसकी वजह से क्या होंगे, फितने खड़े होंगे। तो उनका मकसद ही फितनों को जन्म देना था और इसका इकरार भी करते हैं मौलाना नवाब सिद्दीक़ हसन खान साहब। वो कहते हैं, तर्जमान वहाबिया एक इनकी किताब लिखी हुई है, तो वो वहाँ लिखते हैं कि कुतुब तारीख़ देखने से मालूम होता है कि जो अमन व अमान और आसाइश आज़ादगी इस हुकूमत अंग्रेज़ में तमाम खल्क़ को नसीब हुई, किसी हुकूमत में भी नहीं थी। इसकी वजह इसकी कुछ नहीं समझी गई कि गवर्नमेंट ने आज़ादी कामिल हर मज़हब वाले को दी, यानी इनको मजहबी आज़ादगी मिली तो बड़े खुश हुए। और एक दूसरे मकाम पर लिखता है कि ये लोग यानी गैर मुक़ल्लिदीन अपने दीन में वही आज़ादगी बरतते हैं जिसका इश्तिहार बार बार अंग्रेज़ी सरकार से जारी हुआ। यानी जो आज़ादगी अंग्रेज़ चाहता था हम भी वही आज़ादगी इख्तियार करते हैं। तो इससे यही मालूम हुआ कि फ़िरक़ा गैर मुक़ल्लिदियत ये अंग्रेज़ की मरहून मिन्नत है। और इन्होंने ये कहा अंग्रेज़ को कि आप की जो खिदमत हों हमारे लायक, हम आपकी खिदमत करने के लिए तैयार हैं। आप एक इशारा करें तो हम अपना तन मन धन आपके लिए कुर्बान कर देंगे। हम आपके सिर्फ इशारे के मुंतज़िर रहेंगे। चुनांचे ये लोग अंग्रेज़ के इशारे से 3 महाज़ों पर डट गए। और 3 महाज़ कौन से थे जो इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन और इस्लाम की जड़ें काटने वाले महाज़ थे। एक था तर्क तकलीद, और तकलीद जो है इसकी इतनी बरकत थी कि जितने बड़े बड़े पहले फ़िरक़े थे, मुअतज़िला, ख़वारिजा, कर्रामिया वग़ैरह, जो बड़े बड़े फितने थे उस वक़्त के, उस दौर के, तकलीद की वजह से सारे फितने ख़त्म हो गए। लेकिन जब अंग्रेज़ ने तर्क तकलीद का तसव्वुर दिया तो फिर वही फितने खड़े हो गए, क्योंकि अंग्रेज़ ने ये ज़रूरत महसूस की कि मुअतज़िला के अक़ायद ज़िंदा करने वाले कोई अशख़ास, कोई आदमी मिल जाएं। तो उसने इधर उधर नज़र दौड़ाई। अंग्रेज़ ने अहल सुन्नत वल जमात और अहनाफ में से कोई आदमी उनको नज़र नहीं आया। लेकिन फ़िरक़ा गैर मुक़ल्लिदियत के ऐसे चंद आदमी आगे बढ़े जिन्होंने कहा, सर ये खिदमत हम कर सकते हैं आपके लिए, ये कुर्बानी हम दे सकते हैं। तो उन्होंने अपना एक बंदा दिया जिसका नाम सर सैयद है। ये भी पहले गैर मुक़ल्लिद था। तो इसने
معتزلہ کے جو عقائد تھے، غلط نظریات تھے، اس نے امت مسلمہ میں وہ پھیلانے شروع کر دیے تاکہ امت کے اندر انتشار اور اختلاف، افتراق پیدا ہو، اور اسی وجہ سے ان کو سر کے خطاب سے نوازا گیا۔ اور دوسرا جو محاذ تھا جو اسلام کی جڑیں کاٹنے والا تھا، وہ تھا حدیث کا انکار کیا جائے، کہ جو ہم قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو نہیں مانتے، جبکہ قرآن بغیر حدیث کے سمجھ نہیں آتا۔ قرآن اجمال ہے، حدیث اس کی تفصیل ہے، حدیث اس کی تشریح ہے۔ صحابہ کرام کئی مسائل، بلکہ اکثر مسائل حضور سے دریافت کرتے تھے، باوجود اس کے وہ اہل لسان تھے، ان کی زبان عربی، قرآن عربی، عربی کو سمجھتے تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے استاد کی ضرورت محسوس کی اور حدیث کی ضرورت محسوس کی کہ حدیث کے بغیر قرآن کا سمجھنا مشکل ہے، بلکہ مشکل نہیں، ناممکن ہے۔ تو اس نے کہا کہ حدیث کا انکار کرنے والا کوئی ایسا شخص ملے تو ایسا شخص اہل سنت والجماعت میں بھی ان کو نہ ملا کہ جو حدیث کا انکار کرے، محض قرآن کا دعویٰ کرے۔ تو یہ خدمت بھی غیر مقلدین نے اپنے ذمہ لے لی کہ جی سر یہ خدمت ہم کر سکتے ہیں، آپ نے ہمیں آزادی دی، یہ خدمت ہم کر سکتے ہیں، ہم آپ کے لیے خدمت کریں گے۔ تو انہوں نے آدمی دیے۔ چینی والی مسجد کے خطیب عبداللہ چکڑالوی تھا، یہ پہلے غیر مقلد تھا، پھر منکر حدیث بنا، اور احمد دین بگوی، یہ بھی پہلے غیر مقلد تھا، پھر منکر حدیث بنا۔ اسلم جراج پوری، یہ بھی پہلے غیر مقلد تھا، پھر منکر حدیث بنا، اور نیاز فتح پوری، یہ بھی پہلے غیر مقلد تھا، پھر منکر حدیث بنا۔ تو ان اشخاص اور ان کے متبعین نے انگریز کی آرزوں اور خواہشوں اور تمناؤں کو پورا کرنے کے لیے تیزی سے بڑی کوشش کی، تیزی سے آگے بڑھے، اور انہوں نے فرقہ انکار حدیث کی بنیاد رکھی۔ آج بھی ہے فرقہ انکار حدیث، جو حدیث کا انکار کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اہل قرآن سمجھتے ہیں، حالانکہ وہ اہل قرآن بھی نہیں ہیں۔ اہل قرآن ہوتے تو قرآن کو تو مانتے، قرآن کو بھی نہیں مانتے۔ کیوں؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جو تمہیں رسول دے اس کو بھی لے لو، اور جس سے رسول منع کرے صلی اللہ علیہ وسلم اس سے رک جاؤ۔ تو یہ حدیث کے منکر ہیں۔ قرآن کہتا ہے اس کو مانو، یہ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے، اور کہتے اپنے آپ کو اہل قرآن ہیں۔ تو اس سے یہ بات درمیان میں سمجھ لیں کہ جس طرح اہل قرآن آج کل کے وہی ہیں جو قرآن کے منکر ہیں، اسی طرح اہل حدیث وہی ہیں جو حدیث کے منکر ہیں۔ حقیقتاً وہ حدیث کو نہیں مانتے، ان کا کوئی حدیث سے رشتہ، کوئی حدیث سے لین دین نہیں ہے، بلکہ صرف وہ نام کے اہل حدیث ہیں، بس ان کو یہی خوشی ہے کہ ہم اہل حدیث ہیں، اہل حدیث ہیں، اہل حدیث ہیں۔ انشاءاللہ یہ تفصیل بھی میں بتاؤں گا کہ اہل حدیث کہتے کسے ہیں، اصل اہل حدیث کون ہے، یہ اہل حدیث الفاظ انہوں نے کہاں سے چوری کیا ہے۔ تو بہرحال یہ بات میں آپ کو بتا رہا تھا کہ دوسرا محاذ تھا کہ حدیث کا انکار کیا جائے، اور یہ خدمت بھی کنہوں نے لی؟ غیر مقلدین نے اپنے سر لی، اپنے ذمہ میں لے لی۔ اور تیسرا محاذ تھا، انگریز یہ چاہتا تھا کہ پنجاب میں پیر پرست لوگ بہت زیادہ ہیں، پنجاب میں کوئی ایسا شخص کھڑا ہو جو نبوت کا دعویٰ کرے اور انہیں گمراہ کر کے لے جائے اور اپنے دام نبوت میں پھنسا کر ان کو گمراہ کرے، ایسا شخص کھڑا ہو جو نبوت کا دعویٰ کرے۔ چنانچہ یہ کام بھی غیر مقلدین نے اپنے سر لیا۔ مرزا غلام احمد قادیانی انہوں نے دیا۔ مرزا غلام احمد قادیانی پہلے اہل حدیث تھا، غیر مقلد تھا، تو اس کے بعد اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، اور یہ بھی مرزا غلام احمد قادیانی یہ عقل و ادھورا تھا، عقل اس کی نہیں تھی، یہ اچھی طرح کام نہیں کر سکتا تھا۔ انگریز نے سوچا کہ اس کا بھی کوئی معاون ہو جو اس کے کام میں اس کی مدد کرے، گمراہی میں، گمراہ لوگوں کو گمراہ کرنے میں اس کا ساتھ دے، کوئی ایسا بندہ بھی ہونا چاہیے۔ غیر مقلدین نے اس کا معاون بھی دیا۔ وہ کون تھا؟ حکیم نور الدین، یہ بھی پہلے غیر مقلد تھا،
फिर मिर्ज़ाई बना। जितने भी फितने पैदा हुए हैं इसी गैर मुक़ल्लिदियत के पेट से निकले हैं। जितने भी गंदे कीड़े हैं वो इसी बदबूदार पेट से निकले हैं। ये रईस कादियान है। रईस कादियान के अंदर भी लिखा हुआ है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की मुआवनत मौलवी मोहम्मद हुसैन बटालवी ने भी की। चूँकि मिर्ज़ा कादियानी मौलवी मोहम्मद हुसैन ही के साख्ता परदाख्ता थे, इसलिए मौलवी साहब ने तहिया कर लिया था कि कादियानी साहब को ज़मीन से आसमान तक पहुँचा कर दम लेंगे। मिर्ज़ा कादियानी को, यानी इसकी इतना खिदमत करेंगे कि ज़मीन से आसमान तक ले जाएंगे इसको, मिर्ज़ा कादियानी को। तो चुनाचे उन्होंने अपने कसीरुल इशात रिसाला इशात सुन्ना में मिर्ज़ा कादियानी के हक़ में वो बेपनाह प्रोपेगेंडा किया कि थोड़े ही दिनों में कादियानी साहब को ज़मीन से उठाकर आसमान पर पहुंचा दिया। ये था अहले हदीस मोहम्मद हुसैन बटालवी। तो इसने भी बड़ी खिदमत की उसकी, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की। तो ये 3 टॉपिक थे अंग्रेज़ के, 3 हदफ थे, और उनकी मदद किसने की? अंग्रेज़ की गैर मुक़ल्लिदीन ने। मुअतज़िला के अकायद को फैलाना था, इसके लिए भी गैर मुक़ल्लिदीन खड़े हुए। और दूसरा हदीस का इनकार करना था, इसके लिए भी बंदे गैर मुक़ल्लिदीन ने दिए। अगर तीसरा काम था झूठे बंदे को खड़ा करना था कि वो नबूवत का दावा करे, ऐसा आदमी भी गैर मुक़ल्लिदीन ने दिया। और अगर उस झूठे मुद्दई नबूवत को मुआवनत की ज़रूरत पड़ी तो वो भी किसने की? गैर मुक़ल्लिदीन ने की। किसने की? गैर मुक़ल्लिदीन।